सोचिए ज़रा 20वीं सदी के शुरू का थाईलैंड, एक ऐसा वक्त जब सीरियल किलर जैसा लफ्ज़ तो शायद किसी ने सुना भी नहीं था। लेकिन वहीं मज़हब की आड़ में एक शख्स ऐसे खौफनाक जराइम कर रहा था कि पूरा मुल्क हिल के रह गया। जी हाँ, ये कहानी है बिन पेंग की, थाईलैंड की तारीख के शायद पहले सीरियल किलर्स में से एक। तो चलते हैं जनवरी 1918 में, बैंकॉक की एक सुबह। बज़ाहिर बिल्कुल पुरसकून, लेकिन आप जानते हैं ना, तूफान से पहले की खामोशी, बस वैसी ही कुछ खामोशी थी ये, क्योंकि ये सुकून बहुत जल्द टूटने वाला था, एक ऐसी हौलनाक दरियाफ्त के साथ जो किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं थी। अच्छा, तो दरियाए चाओ फ्राया के किनारे का मंजर है। कुछ मछेरे हैं, अपना रोज का काम कर रहे हैं। अचानक इनकी नज़र पड़ती है पानी में तैरते हुए एक पुराने जंग आलूद लोहे के संदूक पर। अब ज़ाहिर है, पहली सोच तो यही आती है कि भाई खजाना हाथ लग गया, लेकिन वो संदूक जितना भारी था ना, उतना ही पुरस्कार भी। आखिर इसके अंदर था क्या? और फिर उन्होंने इसे खोला। अंदर कोई सोना नहीं था, कोई चांदी नहीं थी। अंदर अंदर तो सीधा सीधा एक डरावना ख्वाब था, एक औरत की लाश जिसे बेदर्दी से टुकड़ों में काट दिया गया था। बस वो एक लम्हा उन गरीब मछेरों की जिंदगी हमेशा के लिए बदल गया। जब पुलिस मौके पर पहुंची तो जो मंजर उन्होंने देखा वो नाकाबिले बयान था। लाश के 8 टुकड़े, हाथ और पांव रस्सियों से जकड़े हुए, इसे एक मच्छरदानी में लपेटकर ईंटों से भारी किया गया था ताकि वो दरिया की गहराई में ही रहे। साफ जाहिर था, ये गुस्से में किया गया कत्ल नहीं था, ये एक बहुत सोची समझी बेरहमाना वारदात थी। पुलिस के हाथ बिल्कुल खाली थे, कोई सुराग नहीं, कुछ नहीं। फिर एक रिक्शा ड्राइवर ने हिम्मत दिखाई। उसने एक नाम लिया, सिर्फ एक नाम, जिसने पूरी तफ्तीश का रुख ही मोड़ दिया, बन पेंग। तो आखिर ये बन पेंग था कौन? देखें, बन पेंग की शख्सियत ना एक पहेली जैसी थी। लोगों के लिए तो वो एक फरिश्ता था, एक खूबसूरत दिलकश राहिब जिसकी मीठी आवाज़ का जादू सब पर, ख़ास तौर पर ख़वातीन पर चलता था। लेकिन इस मुकद्दस चेहरे के पीछे एक बिल्कुल मुख्तलिफ, एक तारीख हकीकत छुपी थी। असल में वो एक नंबर का काहिल, कामचोर और काले जादू का दीवाना था, और अपनी ख्वाहिशात के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता था। उसकी जिंदगी की कहानी भी अजीब तजादात से भरी है। सोचें, एक यतीम बच्चा जिसे एक मोहब्बत करने वाला खानदान गोद लेता है, एक ऐसा मौका जो उसकी पूरी जिंदगी बदल सकता था। लेकिन नहीं, उसने रोशनी के बजाय अंधेरे का रास्ता चुना। काले जादू का जुनून उस पर ऐसा सवार हुआ कि उसने इसे अपने प्यारों से भी दूर कर दिया, और आखिर में उसने राहिब का लिबास पहन लिया, अपने असल इरादों पर पर्दा डालने के लिए एक बेहतरीन तरीका। लेकिन राहिब बनना उसकी रूहानियत की तरफ कोई सफ़र नहीं था, नहीं जनाब। ये तो उसके लिए एक ढाल थी, एक मास्क, एक हथियार। उसने इस मुक़द्दस लिबास को अपने गुनाहों को छुपाने और अपने शिकार को फांसने के लिए इस्तेमाल किया। उसने लोगों के भरोसे और अकीदे का ऐसा गलत इस्तेमाल किया जिसकी मिसाल मिलना वाकई मुश्किल है। और इसका तरीका वारदात वो तो बिल्कुल एक सेट फॉर्मूले की तरह था। पहला कदम, अपनी खूबसूरती और मीठी बातों से लोगों को, खासकर अमीर खवातीन को, अपनी तरफ खींचना। फिर उन्हें मोहब्बत के मंत्रों और काले जादू से उनकी सारी मुश्किलें हल करने का झांसा देना। उसके बाद उन्हें रात के अंधेरे में मंदिर बुलाना और अपनी नाम नेहाद रसूमात की आड़ में उनका जिनसी इस्तेसाल करना। और जब बात खुलने लगती तो उसे मंदिर से निकाल दिया जाता। लेकिन वो क्या करता? बस एक नया मंदिर ढूंढता और अपना ये सारा खेल दोबारा शुरू कर देता। और इसकी ढिठाई की इंतहा तो देखें, 1-2 दिन नहीं, पूरे 9 साल उसने बैंकॉक के सबसे मशहूर और मुअज़्ज़ज़ मंदिरों में से एक वाट सुधातात में रहते हुए ये सब किया। वहीं मंदिर के अंदर एक गैर कानूनी जुआ खाना चलाया, न जाने कितनी औरतों से ताल्लुकात बनाए, और ये सब कुछ किया एक राहिब के मुक़द्दस लिबास में। कमाल है। लेकिन बात सिर्फ धोखे और इस्तेहसाल पर ख़त्म नहीं हुई। नहीं, कहानी इससे कहीं ज़्यादा तारीख होने वाली थी, क्योंकि अब उसकी बुराई का सबसे खौफनाक चेहरा सामने आने वाला था, और वो था कत्ल। पुलिस के सामने उसने 2 कत्ल कबूल किए। पहला शिकार नाइलियम, एक ज्वेलरी बेचने वाला। इसे क्यों मारा? सिर्फ चंद जेवरात के लालच में। और दूसरा शिकार परिक, उसकी अपनी 20 साला महबूबा जो हामला थी। जब वो उसके लिए एक बोझ बन गई, एक जिम्मेदारी बन गई, तो उसने उसे भी अपने रास्ते से हटा दिया।
پریک کا قتل اس کی صفاقی کی اصل کہانی سناتا ہے۔ دیکھیں، پریک اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ اس نے بس اتنا ہی تو کہا تھا کہ وہ ذمہ داری قبول کر لے، لیکن بین پینگ نے کیا کیا؟ اس نے دھوکے سے اسے ملنے بلایا، اور جب وہ بالکل بے خبر تھی اپنے ہی ہاتھوں سے اس کا گلا گھونٹ دیا۔ اس کے بعد اپنے شاگردوں کو حکم دیا کہ لاش کے ٹکڑے کر کے اسے لوہے کے صندوق میں بند کر دیں۔ اس کے لیے پریک اور اس کا ہونے والا بچہ ایک رکاوٹ سے زیادہ کچھ بھی نہیں تھے۔ اور اب آئیے کہانی کے سب سے رونگٹے کھڑے کر دینے والے حصے کی طرف۔ جب پولیس نے تفتیش آگے بڑھائی تو گواہوں نے ایک بہت ہی عجیب بات بتائی۔ انہوں نے بن پنگ کے کمرے میں 1 نہیں 2 نہیں پورے 7 لوہے کے صندوق دیکھے تھے۔ اب سوال یہ تھا، اس نے مانے تو 2 قتل تھے، لیکن یہ 7 صندوق؟ اس ایک سوال نے تفتیش کرنے والوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی 5 صندوقوں میں بھی ایسی ہی خوفناک کہانیاں دفن تھی؟ کیا اصل تعداد اس سے کہیں زیادہ تھی؟ یہ ایک ایسا راز ہے جو شاید آج تک حل نہیں ہو سکا۔ تو اب چلتے ہیں اس طرف کہ آخر قانون کے لمبے ہاتھ اس تک پہنچے کیسے، اس کی گرفتاری اور پھر اس کی سزائے موت کے وقت پیش آنے والے کچھ بہت ہی عجیب واقعات۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ تو ہوا یہ کہ لاش ملنے کے فوراً بعد پریک کی ماں نے ہمت کی اور سیدھا بن پینگ کا نام لے لیا۔ پھر اس کے اپنے ہی شاگرد نے اس کے خلاف گواہی دے دی، اور پھر ستم ظریفی دیکھیں، اسے گرفتار کب کیا گیا؟ اس کی اپنی شادی کی تقریب کے بیچ میں سے۔ 1 سال کے اندر اندر کیس چلا اور اسے سرے عام سزائے موت دے دی گئی۔ بظاہر اس کے جرائم کا باب یہیں بند ہو گیا۔ لیکن بن پینگ کی کہانی اس کی موت پر ختم کہاں ہوئی؟ ارے یہاں سے تو ایک بالکل نئی داستان شروع ہوئی۔ کہتے ہیں کہ جب جلاد نے پہلی بار تلوار چلائی نا، تو وہ اس کی گردن پر بے اثر ہو گئی، جیسے تلوار کند ہو گئی ہو یا جیسے کوئی غیبی طاقت اسے بچا رہی ہو۔ جلاد بھی حیران۔ اس نے غور سے دیکھا تو بن پینگ کے ہونٹ ہل رہے تھے، وہ کوئی منتر پڑھ رہا تھا۔ تب جلاد نے اس سے کہا، تمہارے پاس کوئی چیز ہے جو تمہاری حفاظت کر رہی ہے، اسے باہر نکالو۔ یہ سن کر بن پینگ نے اپنے منہ سے بدھا کا ایک چھوٹا سا تعویذ تھوک دیا۔ کہتے ہیں کہ جیسے ہی وہ تعویذ زمین پر گرا، اس کا سارا جادوئی اثر ختم ہو گیا اور جلاد نے اپنا کام پورا کر دیا۔ اس کی موت کے بعد جو ہوا نا، وہ اس کے جرائم سے بھی زیادہ عجیب اور حیران کن ہے۔ بن پینگ کی کہانی نے ایک بالکل ہی نیا موڑ لے لیا، اور یہیں بن پینگ کی کہانی کا سب سے عجیب باب شروع ہوتا ہے۔ دیکھیں، وقت کے ساتھ ساتھ ایک بے رحم قاتل کا خوف احترام میں بدل گیا۔ مقامی لوگوں نے اس کی بھٹکتی روح کو سکون دینے کے لیے ایک مزار بنا دیا، اور آج اسے انکل بن پینگ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ایک ایسی روح جس سے کچھ لوگ ڈرتے ہیں تو کچھ مدد بھی مانگتے ہیں۔ سوچئے، ایک قاتل ایک لوک ہیرو بن گیا۔ تو آخر میں بن پینگ کی یہ پوری کہانی ہمیں ایک بہت گہرے اور پریشان کن سوال پر لا کر چھوڑ دیتی ہے کہ جب عقیدے اور بھروسے کو ہی ہتھیار بنا لیا جائے، جب روحانیت کے لباس میں برائی چھپ جائے، تو کیا ہوتا ہے؟ یہ کہانی ایک تلخ حقیقت یاد دلاتی ہے کہ کبھی کبھی سب سے خطرناک شیطان وہ ہوتے ہیں جو فرشتوں کا روپ دھار کر ہمارے سامنے آتے ہیں۔